एक अकेले शख्स ने अमेरिका जैसी सुपर पावर को दिन में ही तारे दिखा दिए। उसने 2013 में अमेरिका के 10 लाख से ज़्यादा टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स चुरा कर उनको दुनिया के सामने खोल कर रख दिया, और तब से लेकर पिछले 11 सालों से ये अमेरिका का मोस्ट वांटेड क्रिमिनल है। लेकिन अमेरिकन गवर्नमेंट का इतना ज़्यादा नुकसान करने के बावजूद आज दुनिया में उसको हीरो की नज़र से देखा जाता है। लेकिन आखिर क्यों? दुनिया की टॉप सीक्रेट एजेंसी के डॉक्यूमेंट उसने कैसे चुराए, उन्हें क्यों लीक किया, और इस सब के बाद भी ये अमेरिका की गिरफ्त से कैसे बचा हुआ है। नेशन हिस्ट्री की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद नाजरीन। 6 जून 2013 की सुबह का सूरज अमेरिकन गवर्नमेंट पर बहुत बड़ी मुसीबत लेकर आया। होता यूँ है कि दी गार्डियन और दी वाशिंगटन पोस्ट पर खबरों की एक सीरीज़ शाये होती है जिसमें NSA यानी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स का कच्चा छट्टा मौजूद था। इन डॉक्यूमेंट्स ने न सिर्फ अमरीकियों बल्कि पूरी दुनिया के मुक़र्रर सार्फिन को हैरत में मुब्तला कर दिया जब उनको ये मालूम पड़ा कि अमेरिकी हुकूमत चुपके से हर मोबाइल यूज़र पर नज़र रख रही है। उन डॉक्यूमेंट्स में USA के सीक्रेट प्रोग्राम प्रिज्म को भी एक्सपोज किया गया था, एक ऐसा सीक्रेट प्रोग्राम जो USA गवर्नमेंट को गूगल, एप्पल, फेसबुक जैसी कंपनीज़ के ज़रिए पीछे के रास्ते से किसी भी मोबाइल यूज़र के प्राइवेट डेटा तक रसाई देता है। इसके अलावा उनके पास एक सीक्रेट कोड ऑर्डर है जिसके ज़रिए वो करोड़ों वराइजन कस्टमर का डेटा भी एक्सेस कर सकते हैं। वराइजन अमेरिका में मोबाइल ऑपरेटर है जैसे इंडिया, पाकिस्तान में एयरटेल और जियोफोन। इसके बाद लीक किए गए डॉक्यूमेंट्स में प्रेसिडेंट ओबामा की तरफ से लिखा गया 18 सफ़ों का एक मेमो भी मौजूद था जिसमें ओबामा इंटेलिजेंट ऑफिशियल से बैरून मुल्क टारगेट्स की लिस्ट मांग रहे हैं जिन पर साइबर अटैक करना है। ये तो सिर्फ लीक किए गए डॉक्यूमेंट्स की शुरुआत थी। नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी ने हांगकांग और चाइना की मिलिट्री के कंप्यूटर हैक किए, एंजेलिना मार्केल का फ़ोन टैप किया जो उस वक्त जर्मनी की चांसलर थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट कम्युनिकेशन हेडक्वार्टर GCHQ अपने शहरों पर नज़र रखने के लिए प्रोग्राम चला रहे थे, और लीक डॉक्यूमेंट्स में NSA और GCHQ की बातचीत सामने आई जिसमें दोनों इदारे तरीका ढूंढ रहे थे कि कैसे लोगों को धोखा दिया जाए, प्रोपेगेंडा किया जाए, सोशल मीडिया के ज़रिए कैसे लोगों पर अपना असर और रसूख कायम किया जाए। शुरुआत में तो किसी को मालूम नहीं था कि ये डॉक्यूमेंट्स किस ने लीक किए हैं, क्या ये वाकई सच्चे भी हैं या नहीं, क्योंकि न्यूज़ एजेंसियां अपनी खबरों का सोर्स बताने की पाबंद नहीं होती। लेकिन इसके ठीक 3 दिन बाद एक शख्स सामने आता है जो उन टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स को लीक करने की जिम्मेदारी लेता है। 29 ईयर ओल्ड एडवर्ड स्नोडन, जो एक हाई स्कूल ड्रॉप आउट था, उसने अपने करियर की शुरुआत US मिलिट्री से की, लेकिन 1 साल बाद वहां से डिस्चार्ज होकर 2005 में मैरीलैंड यूनिवर्सिटी का सिक्योरिटी गार्ड लगा। एडवर्ड स्नोडन बेशक पढ़ाई में अच्छा नहीं था, लेकिन उसकी कंप्यूटर स्किल्स इतनी मजबूत थी कि CIA ने उसको जॉब पर रख लिया। CIA के साथ कुछ साल बिताने के बाद 2009 में अमेरिकन टेक जायंट डेल ने उसको हायर कर लिया। डेल के पास उस वक्त नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के कंप्यूटर सिस्टम को अपग्रेड करने का कॉन्ट्रैक्ट भी था। तभी उन्होंने एडवर्ड को भी उसी प्रोजेक्ट पर लगा दिया, जहां पहले उसका रोल सुपरवाइज़र का था, बाद में वो साइबर स्ट्रेटेजिस्ट बन गया। यहाँ तक तो एडवर्ड स्नोडन CIA और NSA के लिए हीरे की मानत था, तो फिर आगे ऐसा क्या हुआ जो उसको उन्हीं एजेंसीज़ की तरफ से गद्दार कहा जाने लगा। असल में एडवर्ड का साइबर स्ट्रेटेजिस्ट से गद्दार बनने के पीछे एक वाक़या हुआ था। NSA के कंप्यूटर ऑपरेट और अपग्रेड करने के दौरान एडवर्ड को मालूम पड़ा कि नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के पास किसी भी मोबाइल यूज़र का पर्सनल डाटा एक्सेस करने की पावर मौजूद है। इसने कुछ रिकॉर्ड्स भी देखे जो पहले उसको लगा कि शायद ये बैनुल-अक़वामी क्रिमिनल्स के रिकॉर्ड्स हैं, लेकिन असल में ये क्रिमिनल्स नहीं थे बल्कि अमेरिका के अमन पसंद शहरी थे। इसी दौरान अमेरिका की कांग्रेस में इंटेलिजेंस के मुद्दे पर एक बहस चल रही थी। रॉन वेल्डन, जो एक अमेरिकन पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने भरी कांग्रेस में नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के डायरेक्टर जेम्स क्लिपर से एक सवाल किया कि आपकी एजेंसी अमेरिकन का डेटा इकट्ठा करती है या नहीं। कांग्रेस का ये सेशन नेशनल TV पर भी ब्रॉडकास्ट हुआ। जेम्स क्लिपर ने करोड़ों लोगों के सामने बोला कि नहीं, हमारा काम सिर्फ फॉरेन इंटेलिजेंस है। एडवर्ड स्नोडन उस वक्त टेलीविज़न पर अपने डायरेक्टर को साफ साफ झूठ बोलता देखकर हैरत में पड़ गया।
اس کو اتنا غصہ آیا کہ 3 دنوں کے بعد اس نے ڈیل کی جاب کو چھوڑ دیا، جہاں سے وہ سالانہ $2 لاکھ کما رہا تھا۔ 2013 میں اس نے ڈیل کو چھوڑ کر بوز ایلن ہیملٹن کو جوائن کیا، جو کہ USA ملٹری، CIA اور NSA کے لیے کام کرتی تھی۔ اسے NSA کے ہی ایک پروجیکٹ پر لگا دیا گیا۔ نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کا کہنا ہے کہ ایڈورڈ نے ہمارے سسٹم سے اتنی فائلیں چرائی ہیں کہ ان کا اندازہ لگانا بھی مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ ان کی تعداد 20 لاکھ سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ لیکن ایڈورڈ نے ایسا کیا کیا جو وہ ٹاپ سیکرٹ ایجنسی کی فائلیں کاپی کر گیا، وہ بھی کسی کو بھنک پڑے بغیر؟ حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس کام کے لیے اس نے کسی پیچیدہ ہیکنگ ٹولز کا استعمال نہیں کیا، بلکہ یہ سارا کام ایک چھوٹی USB ڈرائیو سے کیا گیا۔ پر آخر کیسے؟ کیونکہ نارمل آفیسز میں ہی ڈیٹا چوری ہو جانے کے ڈر سے خاص طور پر USB ڈرائیو پر پابندی ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ کسی بھی کمپنی کے سسٹم جہاں کانفیڈینشیل ڈیٹا ہوتا ہے، وہاں پر امپلائیز کے پاس ڈیٹا ایکسیس کرنے کی اتھارٹی نہیں ہوتی۔ یہ تو پھر بھی نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کے کمپیوٹر تھے، جن کے سیکیورٹی کا کوئی توڑ نہیں ہوتا۔ ایڈورڈ سنوڈن نے یہ کام کرنے سے پہلے اپنے بھاگنے کا پلان بنایا اور اپنی لوکیشن کا فائدہ اٹھایا، کیونکہ وہ بوز ایلن ہیملٹن کی طرف سے NSA کے پروجیکٹ کے لیے ہائر کیا گیا تھا۔ اسی وجہ سے اس کو ہوائی میں NSA کے میری لینڈ ہیڈ کوارٹر سے 5000 میل دور رکھا گیا تھا۔ ہوائی میری لینڈ سے 6 کسی بھی سسٹم میں ڈیٹا کاپی کر سکتا تھا۔ بس اسی چیز کا فائدہ ایڈورڈ سنوڈن نے اٹھایا اور بنا اطلاع دیے 5000 میل دور سے ہی 20 لاکھ سے زیادہ فائلیں کاپی کر لیں۔ ہوائی آفس میں صرف 4 ہفتے کام کرنے کے بعد ایڈورڈ نے NSA کے کرتوت دنیا کے سامنے لانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے تمام دستاویزات USB ڈرائیو میں کاپی کیے۔ بڑی چالاکی سے وہ ڈرائیو سیکیورٹی گارڈ سے چھپا کر باہر نکلا اور بیماری کا بہانہ بنا کر چھٹی کر لی۔ اس نے اپنا نمبر بند کیا اور سیدھا ہوائی سے ہانگ کانگ چلا گیا۔ لیکن جب اگلے کئی دنوں تک وہ واپس نہیں آیا اور نہ ہی اس کا نمبر لگ رہا تھا، تو NSA کو شک ہوا اور وہ اس کو ڈھونڈنے میں لگ گئے۔ ہانگ کانگ پہنچ کر وہ کچھ بھروسے والے جرنلسٹ سے ملا، ان کو دستاویزات دیے اور پھر وہی دستاویزات اگلے دن دنیا کی سرخیاں بن گئے۔ ایڈورڈ سنوڈن کے لیک کیے گئے NSA کے ڈاکومنٹس نے دنیا بھر میں NSA کی خفیہ طاقتوں پر ایک نئی بحث چھیڑ دی۔ اس پر سرکاری پراپرٹی کی چوری، نیشنل سیکیورٹی سسٹم میں بغیر اجازت گھسنے اور ٹاپ سیکرٹ انفارمیشن کو ان آتھورائزڈ لوگوں تک پہنچانے کا الزام عائد کیا گیا۔ ساتھ ہی امریکی حکومت نے ہانگ کانگ سے مطالبہ کیا کہ ایڈورڈ کو ہمارے حوالے کیا جائے، لیکن وہ بھی اپنا ہر قدم پہلے سے پلان کر کے بیٹھا تھا۔ تب تک وہ جہاز پکڑ کر وہ روس چلا گیا، جہاں شروع میں اسے سیاسی پناہ ملی اور پھر ستمبر 2022 میں پیوٹن نے اسے وہاں کی نیشنلٹی دے دی۔ اس نے بتایا کہ NSA کس طرح ان کی جاسوسی کرتا ہے۔ اس نے نوز سمرف نامی ایک ٹول کا ذکر کیا جو ہمارے فون کے مائکرو فون کا ایکسیس سیکیورٹی ایجنسی کو دیتا ہے، جس سے وہ آس پاس کی آوازیں بنا کسی رکاوٹ کے سن سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایڈورڈ سنوڈن کو غدار سمجھتے ہیں، جبکہ کچھ کا ماننا ہے کہ وہ ایک ہیرو ہے جس نے NSA کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کیا۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے نیشن ہسٹو کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کمنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔